अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का मौजू है हम कौन हैं और हमें कैसा बनना है। मेरे प्यारे बहन भाइयों, हम इस दुनिया में क्यों आए हैं? सिर्फ खाने के लिए, कमाने सोने के लिए और मशहूर होने के लिए, या किसी बड़े मकसद के लिए? ज़रा सोचें। अल्लाह ताला ने हमें बेमकसद पैदा नहीं किया, हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया है। क्या बनाया है? अशरफुल मखलूक़ात। इसका मतलब समझते हैं? हमें अक्ल दी, हमें कुरान दिया, हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दिए। कुरान की अज़मत क्या है? अल्लाह ने हमें ऐसा कलाम अता किया जो क़यामत तक के लिए हदायत है। कुरान मजीद सिर्फ पढ़ने की किताब नहीं है, ये जीने का निज़ाम है। अगर हम कुरान को सिर्फ रमज़ान तक महदूद कर दें तो हम खुद को महरूम कर रहे हैं। कुरान हमें हया सिखाता है, कुरान हमें अदल सिखाता है, कुरान हमें इज़्ज़त का रास्ता दिखाता है, कुरान हमें सखी बनाता है, कुरान हमारा दिल नरम करता है, कुरान हमारा दिल साफ करता है, कुरान हमें हया सिखाता है। नमाज एक मोमिन की पहचान है। नमाज सिर्फ एक फ़र्ज़ नहीं है, ये अल्लाह से मुलाकात है। अल्लाह हमें दिन में 5 दफ़ा बुलाता है। हम कितने खुश नसीब हैं। 5 दफ़ा मस्जिद में अजान होती है और हमें कॉल दी जाती है। दिन में 5 बार अल्लाह हमें बुलाता है। आओ मेरे बंदों, मुझसे बात करो। आओ मेरे बंदों, मुझे बुला कर देखो। आओ मेरे बंदों, मुझसे मांग कर तो देखो। आओ मेरे बंदों, मुझे एक दफ़ा पुकार कर तो देखो। आओ मेरे बंदों, मुझ पर एतबार कर तो देखो। आओ मेरे बंदों, अपना मामला मेरे हाथ पर रख कर तो देखो। आओ मेरे बंदों, एक दफ़ा कह कर तो देखो, ए अल्लाह, मैंने अपने आप को तेरे हवाले किया, फिर देख मैं तेरे साथ क्या करता हूँ। फिर देख मैं तेरी ज़िंदगी कैसे बदलता हूँ। एक दफ़ा मुझ पर यकीन कर तो देखो। सिर्फ कह देना मुझे अल्लाह पर यकीन है, हम यकीन करते कहाँ हैं? लेकिन हम क्या करते हैं? गाना नहीं छोड़ सकते, वीडियो नहीं छोड़ सकते, सोशल मीडिया नहीं छोड़ सकते। भाई सोशल मीडिया यूज़ करो, मना कोई नहीं करता, तो हम सोशल मीडिया को अच्छे कामों में भी तो यूज़ कर सकते हैं ना। लोगों को इंस्पायर करें अच्छे काम करके, ताकि वो भी हमसे सीखकर अच्छे रास्ते में चलें। नेकी को बांटना ये भी तो एक अजर और सदका है ना। अगर आपकी वजह से कोई सीख जाए, गलत काम छोड़ के सीधा रास्ता चल जाए, आपकी कोई ऐसी बात उसके दिल पर लग जाए और वो गुनाहों की दुनिया छोड़ जाए, ये भी तो एक सदका है ना। हम सोशल मीडिया का डांस और गलत वीडियो देखना नहीं छोड़ सकते, मगर हम नमाज मुअख्खर कर देते हैं, मगर हम नमाज छोड़ देते हैं। नमाज का वक्त आता है तो हम टिकटॉक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब की रील्स देख रहे होते हैं, वो रील जो हमारा दीन हमें नहीं इजाज़त देता, जो हमारा मज़हब हमें इजाज़त नहीं देता, जो हमारा इस्लाम हमें इजाज़त नहीं देता, वो रील हम देख रहे होते हैं। और हमें कोई अगर बुला भी दे कि उठो मोबाइल बंद करके नमाज पढ़ लो, तो हम क्या कहते हैं? ज़रा वेट, मैं पढ़ता हूँ। नमाज को वेट करा रहे हो। सोचा कभी आपने क्या कर रहे हो? आप नमाज को वेट करा रहे हो सिर्फ इस रील्स के लिए। वो रील सोचो, एक दफ़ा अपने दिल पर हाथ रख के सोचो कि आप नमाज को वेट करा रहे हो, आप अल्लाह को वेट करा रहे हो। आप इस स्टूपिड रील के लिए अल्लाह को कह रहे हो वेट करो, मैं आता हूँ, नमाज पढ़ता हूँ। क्या कभी सोचा है कि अल्लाह को हमारी इबादत की ज़रूरत है? अल्लाह को हमारी नमाज की ज़रूरत है? सोचा है? अल्लाह के लिए तो उसके फरिश्ते ही काफ़ी हैं इबादत के लिए। कभी सोचा है? कभी दिल पे हाथ रख के सोचो कि हम अल्लाह को वेट करा रहे हैं। किसको? रब्बुल आलमीन को, जिसके कब्जे में हमारी जान है, वो जब चाहे हमारी जान ले ले।
وہ جسے چاہے عزت دے دے، جسے چاہے ذلت دے دے، وہ جسے چاہے آسمان پہ لے جائے، وہ جسے چاہے پٹک کے نیچے پھینک دے، ہم اس کو ویٹ کرا رہے ہیں؟ سوچو ذرا، انبیاء العالمین اسلام کی مثال ذرا سوچیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو گناہوں کی دعوت دی گئی، دروازے بند تھے، موقع تھا، لیکن انہوں نے کہا میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ یہی تقویٰ ہے، یہی اصل طاقت ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی دیکھیں۔ ہم یوٹیوب پہ، انسٹاگرام پہ، ٹک ٹاک پہ، فیس بک پہ، ہر کوئی وہ ایپ جس پہ ہم چیزیں سرچ کر کے دیکھتے ہیں، ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے تو ایک دفعہ ذرا سا ٹائم نکالیں اور جس کے ہم امتی ہیں، ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی دیکھیں، پڑھیں، اسٹڈی کریں، سرچ کریں۔ کتنی تکلیف برداشت کی، کتنی قربانیاں دی، مگر کبھی حیا کا دامن نہیں چھوڑا۔ وہ سب سے زیادہ باحیا تھے۔ ہم ان کی امت ہو کر بھی کیسا کردار ادا کر رہے ہیں، کیسا؟ ہم اس نبی کے امتی ہیں جو راتوں کو رو رو کے دعا کرتے رہے ہیں، یا اللہ میری امت کو بخش دے، یا اللہ میری امت کو بخش دے۔ ہم اس نبی کے امتی ہیں جب روز محشر 1,24,000 پیغمبر کم و بیش، ہر نبی کی زبان پہ ہوگا نفسی نفسی نفسی، ایکسپٹ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان مبارک میں ہوگا امتی امتی امتی۔ ہم کیا کردار ادا کر رہے ہیں؟ ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کتنی تکلیف پہنچا رہے ہیں؟ وہ جب ہمیں دیکھ رہے ہوں گے ہم کیا کردار ادا کر رہے ہیں، ہم کیا حرکتیں کر رہے ہیں، انہیں کتنا دکھ ہوتا ہوگا، انہیں کتنی تکلیف پہنچتی ہوگی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی دیکھیں، صحاباؤں کی زندگی کو پڑھیں ایک دفعہ، ذرا ایک دفعہ۔ انہوں نے دنیا کو ٹھکر مار دی مگر ایمان نہیں چھوڑا۔ انہوں نے عزت کو کپڑوں سے نہیں کردار سے جوڑا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیا کا حال یہ تھا کہ فرشتے بھی ان سے حیا کرتے تھے۔ آج ہم بے حیائی کو فیشن سمجھ بیٹھے ہیں۔ شیطان ہمیں کیسے کیسے دھوکا دیتا ہے۔ شیطان کھلم کھلا نہیں آتا، وہ کہتا ہے بس ایک ویڈیو، بس ایک ڈانس، بس ایک بار ٹرینڈ فالو کر لو، پھر وہ دل کو آہستہ آہستہ سخت کر دیتا ہے۔ یاد رکھیں، شیطان ہمیں آریانی کی طرف لے جاتا ہے اور اللہ ہمیں عزت کی طرف بلاتا ہے۔ بے حیائی اور عزت۔ بے حیائی وقتی تالیاں دیتی ہے، وقتی خوشنودی کرتی ہے، وقتی آپ کو خوش کرتی ہے، مگر عزت ہمیشہ کے لیے مقام بنا دیتی ہے۔ بے حیائی وہ ہے کہ ہمیں اتنی عزت ملتی ہے، ہم اتنا خوش ہوتے ہیں، لوگ ہماری واہ واہ کرتے ہیں، اور جس دن ہم مر جاتے ہیں تو ہمارے پیچھے کوئی دعا نہیں کرتا، ہماری قبر پر سورہ الفاتحہ نہیں پڑھتا کوئی آ کر۔ قبر پہ تو جانا چھوڑ، ہم سوشل میڈیا پہ جس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں، ہم ان کی واہ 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 کر رہے ہوتے ہیں، ہم سوشل میڈیا پہ بھی ویڈیو ڈال کے ان کے لیے دعا کا نہیں کہتے، بلکہ آپ سب جانتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ اچھا ہوا ایک برائی اور چلی گئی۔ آپ کی برائیاں کی جاتی ہیں، آپ کو برے لفظوں میں یاد کیا جاتا ہے، تو کیوں ہم وہ کام نہیں کرتے کہ اگر ہم چلے بھی جائیں دنیا میں تو لوگ ہمیں یاد رکھیں، ہمارا نام تا قیامت زندہ رہے۔ جو عورت یا مرد اپنی حیا کی حفاظت کرتا ہے، اللہ اس کی عزت کی حفاظت کرتا ہے۔ اصل خوبصورتی میک اپ میں نہیں ہے، اصل خوبصورتی حیا میں ہے۔ اصل فیشن برانڈز نہیں ہے، اصل فیشن تقویٰ ہے۔ تقویٰ وہ جو ساری زندگی کا ہو، نہ کہ 1 یا 2 دن یا مہینے کا نہ ہو۔ اصل کامیابی کیا ہے؟ کیا ہے اصل کامیابی؟ کامیابی یہ نہیں کہ لوگ ہمیں جانیں،
कामयाबी ये है कि अल्लाह हमें पहचाने। सुभान अल्लाह, अल्लाह हमें पहचाने। कामयाबी ये नहीं कि हमारी वीडियो वायरल हो जाए, कामयाबी ये है कि हमारे अमाल कबूल हो जाए। अगर हमने अल्लाह को पा लिया तो सब कुछ पा लिया, और अगर अल्लाह को खो दिया तो सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं बचेगा हमारे पास, कुछ नहीं। मेरे प्यारे बहन भाइयों, दुनिया चंद दिन की है, कब्रें खामोश हैं मगर सच बोलती हैं। वहाँ ना फॉलोवर्स हैं, ना लाइक्स हैं, ना व्यूज़ हैं। वहाँ सिर्फ एक सवाल होगा, तुमने अपनी ज़िंदगी किसके लिए गुजारी? आए आज अहद करें, हम कुरान से जुड़ेंगे, हम नमाज को जिंदा करेंगे, हम हया को अपनाएंगे, हम शैतान के धोखे को पहचानेंगे, हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची उम्मत बनेंगे। अल्लाह हमें सच्चा तकवा दे, हमें इज्जतदार ज़िंदगी दे और ईमान पर ख़ात्मा नसीब फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो या मेरी बातें आपके दिल पर लगी हों तो मेरे अकाउंट को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, वॉच करें, शेयर करें एंड आखिर में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह, फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह ने के बाद।